बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फो टीवी में खुश आमदीद। आज 25 मार्च 2023 रोज़ हफ्ता 3 रमज़ान बमताबिक 1444 हिजरी सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। अगर आप भी सऊदी अरब के मुल्की हैं, आप भी सऊदी अरब के बदलते हालात, बदलते कानून पर नज़र रखना चाहते हैं तो इन्फो टीवी को सब्सक्राइब कर लें। आज का न्यूज़ बुलेटिन मुकम्मल देखिएगा। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। गैर मुल्की को कारोबार की सहूलत देने पर सज़ा होगी। इदारा अमनामा का कहना है कि गैर मुल्की कारकुनों का अपने कफीलों के अलावा दूसरी जगह काम करना कानून शिकनी है। गैर मुल्की कारकुन दूसरी जगह काम करने के लिए बाकायदा अजीर सिस्टम से परमिट हासिल करें। कारकुन को परमिट के बगैर किसी और जगह काम करने की इजाज़त देने पर उन्हें अपना ज़ाती कारोबार करने के लिए सहूलत देने पर 1 लाख रियाल जुर्माना और 6 माह तक की कैद की सज़ा मुकर्रर है। सबक न्यूज़ ने इदारा अमनामा के ट्विटर पर जारी इंतबाह के हवाले से मज़ीद कहा कि वो सऊदी शहरी जिन पर कारकुनों के मज़कूरा वाला कानून की खिलाफ वर्जी रिकॉर्ड की जाती है, वज़ारत अफरादी क़ुव्वत में उनके सिस्टम को आर्ज़ी तौर पर सीज़ कर दिया जाता है। ऐसे लोग जिन पर मज़कूरा खिलाफ वर्जी साबित हो और उनका सिस्टम सीज़ कर दिया गया हो, वो 6 माह तक किसी भी मुल्क से गैर मुल्की कारकुनों की दरामद के लिए वीज़ा जारी नहीं करवा सकते। वाज़ेह रहे, सऊदी अरब में राइज कानून मेहनत के तहत गैर मुल्की कारकुन के लिए लाजमी है कि वो अपने कफ़ील आजिर के पास ही काम करे। काम ना होने की सूरत में आर्ज़ी तौर पर दूसरी जगह जॉब कर सकता है, ताहम उसके लिए अजीर सिस्टम से बाकायदा आर्ज़ी परमिट लेना होता है। ऐसे गैर मुल्की जो अपना ज़ाती कारोबार मुकामी शहरी के नाम पर करते हैं, जिसके असल मालिक वो खुद ही होते हैं, जबकि सऊदी शहरी सिर्फ कागजात में मालिक होते हैं, ऐसा करना संगीन कानून शिकनी शुमार किया जाता है, जिस पर सऊदी और गैर मुल्की दोनों को सज़ाओं का सामना करना पड़ता है। सऊदी शहरियों और इकामा होल्डर्स के लिए ऑनलाइन जापानी टूरिस्ट वीज़ा। जापान ने अपने टूरिस्ट वीज़े की शराइत नरम करते हुए सऊदी शहरियों और इकामा होल्डर्स के लिए ऑनलाइन वीज़ा देने का ऐलान कर दिया। अखबार 24 के मुताबिक सऊदी अरब में कायम जो है वो जापानी सफारत खाने के हवाले से मज़ीद कहा कि 27 मार्च 2023 से जापान के लिए टूरिस्ट वीज़े के हवाले से कवानीन में की जाने वाली तरमीम पर अमल दरामद शुरू किया जा रहा है। जापानी सफारत खाने जो है ज़राए का इस हवाले से मज़ीद कहना है कि जापान का टूरिस्ट वीज़ा हासिल करने के ख्वाहिशमंद शहरी या सऊदी अरब में कानूनी तौर पर इकामा पर रहने वाले किसी भी मुल्क से ताल्लुक़ रखने वाले वो वीज़ा हासिल करने के लिए इंटरनेट पर शुरू की गई वीज़ा एप्लीकेशन के ज़रिए दरख्वास्त जमा करवा सकते हैं। रमज़ान के महीने में फ़ाहल चोरी के काम के औकात का ऐलान। जो जनरल एडमिनिस्ट्रेशन है, उन्होंने इंतज़ामिया ने कहा है कि रियाद स्टेशन जो है अल-मोंसिया, रियाद अल-शिफा, मक्का मुकर्रमा, अल-मदीना मुनव्वरा, जद्दा अल-मरवा, जद्दा अल-शिफा, दमाम, अल-कासिम, हफूफ, अबहा, जज़ान, हायल, तबूक, यम्बो, ताइफ और अल-खर्श स्टेशन निजरान हफ्ते से जुमेरात तक सुबह 9 बजे से शाम 4 बजे तक और रात 9 बजे से सुबह 2 बजे तक काम करेंगे। उन्होंने वजाहत की है कि दमाम, हफूफ और हिफर अल-बातिन स्टेशन सुबह 9 बजे से दोपहर 3:30 बजे तक और शाम 8:30 बजे से सुबह 3 बजे तक काम करेंगे। उन्होंने मज़ीद कहा कि अलजुमा, अलरौस, अलजौफ, बेशा, अलबाहा और अलखिफजी के स्टेशनों के अलावा जो जो हाइल, असीर, वादी अल-दवासर, अल-करियात, अल-खुरमा हफ्ता से जुमेरात सुबह 10 बजे से शाम 5 बजे तक काम करेंगे। इंतज़ामिया का कहना है कि जुबैल में इम्तिहानी स्टेशन हफ्ता से जुमेरात सुबह 9 से शाम 4 बजे तक काम करेगा। मस्जिद हराम में भीख मांगने वालों से सख्ती से निपटने का फैसला। सऊदी अरब ने मस्जिद हराम में भीख मांगने वालों से सख्ती से निपटने का फैसला किया है। सऊदी गज़ट के मुताबिक पब्लिक सिक्योरिटी के डायरेक्टर लेफ्टिनेंट जनरल मोहम्मद अल-बसामी ने कहा कि मक्का मुकर्रमा में मस्जिद हराम और उसके सहनों में भीख मांगने समेत मनफी वाक़यात के मुर्तकिब अफराद से सख्ती से निपटा जाएगा और उन पर सख्ती से ताज़ीरी इक़दामात का इज़लाक़ किया जाएगा। वो मक्का मुकर्रमा में यूनिफाइड जो ऑपरेशन सेंटर है 911 में उमरा सिक्योरिटी फोर्सेस के कमांडर्स के साथ एक प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब कर रहे थे, जहां अल-बसामी और दीगर आला सिक्योरिटी हुक्काम और वज़ारत दाखिला के मंसूबों और जो सालाना उमरा सीज़न के बारे में तफसीलात के बारे में बताया, जो रमज़ान के मुक़द्दस महीने में ख़त्म होता है। सऊदी अरब ने दुनिया भर से आने वाले मज़ीद ज़ायरीन के लिए दरवाज़े खोल दिए। साल भर सऊदी अरब जो है दुनिया भर से आने वाले टूरिस्ट और ज़ायरीन को खुश आमदीद कहता है और मज़ीद सहूलियात फ़राहम करने की मुसलसल कोशिश करता है, जिससे ज़ायरीन के लिए उम्रा करने, मदीना मुनव्वरा की सैर करने और उसके मुख्तलिफ़ मकामात और मुख्तलिफ़ सियाहती सरगर्मियों से लुत्फ़अंदोज़ होने में आसानी होती है। इन सहूलियात में सऊदी अरब ने हाल ही में मुफ्त ट्रांजिट वीज़ा सर्विस का ऐलान किया और GCC कौंसिल के ममालिक में रहने वाले तारकीन वतन के लिए सऊदी अरब के विज़िट वीज़े की खातिर मखसूस
مخصوص پیشوں کی شرط بھی ختم کر دی۔ آسان شرائط کے تحت خلیجی ملکوں میں مقیم غیر ملکی سعودی عرب کا وزٹ ویزا حاصل کر سکتے ہیں۔ سعودی عرب نے خلیجی ملکوں میں رہنے والے غیر ملکیوں کے لیے ٹورسٹ ویزا سسٹم جو ہے ستمبر 2019 میں شروع کیا تھا۔ اس کے بعد گزشتہ سال پرسنل اور فیملی کے ساتھ وزٹ ویزے کی سہولت فراہم کی گئی۔ ٹرانزٹ ویزا سعودی عرب میں ٹورزم کی تحریک میں ایک بڑی اہم جو ہے وہ جست لگائی اور سعودی ایئر لائن کے مسافروں کو سعودی عرب میں داخل ہونے اور 4 دن تک قیام کرنے اور عمرہ ادا کرنے کی اجازت دی۔ سعودی عرب میں جو ہے مسافروں کے لیے آٹومیٹک سسٹم جو ہے طریقے سے مفت میں ٹرانزٹ ویزا جاری کرنا آسان بنا دیا۔ یہ سعودی ایئر لائنز آف لائن پر پروازوں کی بکنگ کے لیے مخصوص الیکٹرانک پلیٹ فارم کے ذریعے جو ہے وہ حاصل کیا جا سکتا ہے۔ ویزا کے لیے قومی پلیٹ فارم اور ویب سائٹ visa.mufa.gov.sa کے ذریعے درخواست دی جا سکتی ہے۔ سعودی شہریوں کو اپنے دوستوں کے لیے پرسنل وزٹ ویزا بھی جاری کرنے کی اجازت ہے۔ سعودی عرب کے اندر رہنے والے غیر ملکی اپنے رشتہ داروں اور فیملی ان کے لیے جو ہے وزٹ ویزا حاصل کر سکتے ہیں۔ مسجد نبوی میں خواتین زائرین میں رمضان کے دوران زمزم کے 20 لاکھ پیکٹ تقسیم کرنے کا ہدف۔ صدارت عامہ برائے امور حرمین شریفین کی خواتین زائرین کی ذمہ دار ایجنسی کی طرف سے جاری ایک بیان میں کہا گیا ہے کہ رمضان المبارک کے دوران مسجد نبوی میں آنے والی خواتین زائرات جو ہیں اس میں زمزم کے 20 لاکھ پیکٹ تقسیم کرنے کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ خواتین کے امور کی ذمہ دار ایجنسی اور مسجد نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں سروسز فراہم کرنے والی کمپنیوں سے وابستہ 1000 سے زیادہ خواتین ملازمین اور 22 رضاکار ٹیمیں مخصوص ہیں، جن میں اوسطاً 3000 کام کر رہی ہیں، جو مسجد نبوی میں جانے والی خواتین کی خدمت اور عبادت کے دوران انہیں ہر ممکن آرام اور راحت فراہم کرنے کی کوشش کر رہی ہیں۔ مسانت کے جعلی لنک سے ہوشیار رہیں۔ وزارت افرادی قوت و سماجی بہبود کے پلیٹ فارم مسانت کی انتظامیہ نے خبردار کیا ہے کہ مسانت کے نام سے اور عنوان سے جعلی ویب سائٹ پر وزٹ نہ کریں۔ سبق نیوز کے مطابق وزارت افرادی قوت و سماجی بہبود نے بیرون ملک سے جو گھریلو عملہ درآمد کرنے کے لیے مسانت کے نام سے ویب سائٹ اور اپلیکیشن جاری کی ہے۔ مسانت کے نام سے جاری سرکاری اپلیکیشن کے ذریعے بیرون ملک سے گھریلو کارکن درآمد کرنے کی کارروائی کو آسان بنایا گیا ہے تاکہ سعودی شہریوں کو گھریلو عملے کے لیے ویزے کے اجراء کے امور کو آسان بنایا جائے۔ اس حوالے سے جعل سازوں نے انٹرنیٹ پر مسانت کے نام سے جعلی اپلیکیشن اور ویب سائٹ ڈیزائن کی ہے، جس کے ذریعے لوگوں کی اہم معلومات ہیک کر کے انہیں نقصان پہنچایا جاتا ہے۔ مسانت کی انتظامیہ نے خبردار کیا ہے کہ جعل سازوں کی جانب سے سوشل میڈیا جو پلیٹ فارمز ہیں اس پر جعلی پیغامات بھیجے جاتے ہیں، جس میں بیرون ملک سے افرادی قوت درآمد کرنے کے لیے شہریوں کو دھوکہ دیا جاتا ہے۔ شہری ان لوگوں کے جو ہے ان سے خبردار رہیں، ان کے جھانسا میں نہ آئیں۔ کسی بھی معاملے کے لیے وزارت کی سرکاری ویب سائٹ سے رجوع کریں جو کہ مسانت.com.sa ہے۔ متعدد وارداتوں میں ملوث 3 رکنی غیر ملکی گروہ گرفتار کر لیا گیا۔ مکہ مکرمہ جو ہے کرائم برانچ کی ٹیم نے دھوکہ دہی کی متعدد وارداتوں میں ملوث 3 رکنی غیر ملکی گروہ کو گرفتار کر لیا۔ ملزمان انٹرنیٹ پر فرضی میڈیکل انشورنس کمپنی کی خدمات فراہم کرنے کے علاوہ رقم بیرون مملکت ٹرانسفر کرنے کا دھوکہ دے کر لوگوں کو لوٹ رہے تھے۔ سعودی خبررساں ایجنسی ایس پی کے مطابق ملزمان کا تعلق مصر سے ہے۔ وہ ایک سعودی شہری جو کہ بیرون مملکت مقیم ہے کے ساتھ مل کر دھوکہ دہی کی وارداتیں کرتے تھے۔ ذرائع کا اس حوالے سے مزید کہنا تھا کہ گروہ کے ارکان کے قبضے سے موبائل فون، خطیر رقم، کمپیوٹر اور کئی موبائل فونز اور سمز بھی برآمد کر لی گئی ہیں۔ ملزمان کے خلاف ابتدائی تحقیقات کے بعد انہیں ادارہ پروسیکیوشن کے حوالے کر دیا گیا، جہاں سے ان کا کیس عدالت کو بھیجا جائے گا، جبکہ گروہ کے چوتھے رکن جو کہ بیرون ملک مقیم ہے، گرفتاری کے حوالے سے قانونی امور مکمل کیے جا رہے ہیں۔ کار اسکریچنگ اور دیگر خلاف ورزیوں پر 25 سعودی شہری گرفتار۔ الجوف ریجن میں قانون نافذ کرنے والے اداروں کی ٹیموں نے ٹریفک اور دیگر خلاف ورزیوں پر 25 سعودی شہریوں کو گرفتار کر لیا۔ سبق نیوز کے مطابق ادارہ امن عامہ کی جانب سے جاری بیان میں کہا گیا کہ قانون نافذ کرنے والے ادارے کی ٹیموں نے ٹریفک قوانین کی خلاف ورزیوں پر 25 سعودی شہریوں کو حراست میں لینے کے بعد جو ہے ابتدائی رپورٹ درج کی ہے، اور ادارے نے مزید کہا کہ ملزمان کے خلاف کئی خلاف ورزیاں ریکارڈ کی گئیں، جس میں گاڑی کی ساخت کو بغیر اجازت تبدیل کرنا، کار اسکریچنگ، بغیر نمبر پلیٹ کے گاڑی چلانا شامل ہے۔ واضح رہے سعودی عرب میں کار اسکریچنگ سنگین جرم مانا جاتا ہے، جبکہ گاڑی کی باڈی میں کسی بھی قسم کی تبدیلی کرنے کے لیے باقاعدہ طور پر ٹریفک پولیس سے NOC لینا ہوتا ہے۔ NOC حاصل کیے بغیر گاڑی کی شکل میں تبدیلی کرنا یا اس کا رنگ بدلنا قانون شکنی شمار کیا جاتا ہے، جس پر مختلف سزائیں مقرر ہیں۔ ملازمت کے معاہدے میں کفیل تنخواہ کم کر رہا ہے، کیا کریں؟
वज़ारत अफरादी क़ुव्वत और समाजी बहबूद की जानिब से स्मार्ट फ़ोन्स पर एप्लीकेशन लॉन्च की गई है जिसके ज़रिए किसी भी शिकायत पर दरख्वास्त दी जा सकती है। वज़ारत के ट्विटर पर एक शख्स ने दरियाफ्त किया कि सऊदी अरब आए हुए सिर्फ 1.5 महीना हुआ है, कफ़ील की जानिब से इकामा भी नहीं बनवाया गया, बल्कि कफ़ील का कहना है कि नए मुलाजमत के एग्रीमेंट पर साइन करूँ जिसमें तनख्वाह असल एग्रीमेंट से आधी लिखी गई है। इस सूरत में मसले के हल के लिए किसी इदारे से रजू किया जा सकता है। वज़ारत अफरादी क़ुव्वत की जानिब से बताया गया कि मज़कूरा सूरत में वज़ारत के मुतल्लिका शोबे से रजू करें जो अजर और अजीर के मबैन झगड़े हल करवाती हैं। इस सिलसिले में जो है आप जो उनकी वेबसाइट है वहाँ पर भी रजू कर सकते हैं और उसके लिए जो एप्लीकेशन है वो भी डाउनलोड कर सकते हैं। जो एप्लीकेशन है वो HRSD या वज़ारतुल मवाद अल बशरिया जो है इसकी जो एप्लीकेशन है उनके ऑफिशियल वो डाउनलोड कर सकते हैं जो कि गूगल और प्ले स्टोर और iOS पर दोनों पर मौजूद है। इंस्टॉल करने के बाद वहाँ पर आप उसको अपनी कंप्लेंट वहाँ पर दर्ज करवा सकते हैं। ये तो हमारा अब तक का न्यूज़ बुलेटिन। मज़ीद और अहम खबरों के लिए हमारा शाम 6 बजे का न्यूज़ बुलेटिन देख सकते हैं। इसके साथ हम आपसे इजाज़त चाहेंगे। वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। आपके कीमती वक्त का शुक्रिया। अपना ख्याल रखिएगा। अस्सलाम वालेकुम।